نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to Quranic Basic Grammar course by Noor Hidayat. बैच 2 आप सबको खुश आमदीद है लेक्चर नंबर 23 में. हमारा आज का टॉपिक है अस्माए खमसा. अस्माए खमसा मीन्स 5 स्पेशल नाउन्स. सा मीन्स 5 को कहते हैं 5 स्पेशल नाउन्स. अरबी जुबान में बास कलमात के आखिर में कुछ ना कुछ तब्दीली होती रहती है जिससे मायने में कोई फर्क नहीं आता. मायने की तब्दीली के बगैर इसम की ज़ाहरी शक्ल या हालत में तब्दीली को हम एराब कहते हैं. हमने ये डेफिनेशन पढ़ी थी एराब की. या किसी कलमे के आखिर में होने वाली ऐसी तब्दीली जिससे मायने तब्दील ना हो एराब कहलाता है. तो एराब इसकी 2 अक़साम हैं. इसको देखते हैं हम. एराब बिल हरकत और दूसरी है एराब बिल हर्फ. एराब बिल हरकत क्या है? किसी कलमे के आखिरी हर्फ पर मौजूद हरकत दम्मा फतहा कसरा की तब्दीली को एराब बिल हरकत कहते हैं. यानी आपके सामने अगर कोई कलमा आया है और उसके आखिरी हर्फ की हरकत तब्दील हो रही है, चेंज हो रही है, तो उसे एराब बिल हरकत कहा जाएगा. कलिमातुन, कलिमातन और कलिमातिन. देखिए अब इससे मीनिंग में कोई चेंज नहीं आएगा. और एराब बिल हर्फ क्या है? किसी कलमे के आखिर में मौजूद आखिरी हर्फ की तब्दीली को एराब बिल हर्फ कहते हैं. ये तब्दीली सिर्फ अलिफ वाव या में होती है. ऐसा कलमा जिसके आखिर में अलिफ वाव और या हो, उसमें आखिरी हर्फ की जो तब्दीली होती है उसे एराब बिल हर्फ कहा जाता है. यानी ऐसे कलमा जिसके एंड पे आपको अलिफ वाव और या मिलेगा, उसमें जो एराब की तब्दीली आएगी वो एराब बिल हर्फ कहलाएगी. ये आप फर्दर इंशाल्लाह इसको स्टडी में समझेंगे. आज भी हम इसको लेक्चर में भी देखेंगे, थोड़ा सा समझते हैं. जो हमारा आज का टॉपिक है अस्माए खमसा, 5 स्पेशल नाउन्स. अरबी में कुछ 2 हरफी अस्मा ऐसे हैं जिनकी ज़ाहरी शक्ल दूसरे अस्मा से मुख्तलिफ होती है. यानी ये 2 रूट लेटर वर्ड्स होते हैं. हम इनकी हालत रफा, नस्ब और जर को आज समझेंगे इंशाल्लाह. अच्छा, ये 5 स्पेशल नाउन्स, इनमें क्या स्पेशल है? इन्हें क्यों स्पेशल कहा जाता है? हम इनको देखते हैं. और ये हमारा टॉपिक अस्माए खमसा का 5 स्पेशल नाउन्स, ये हमारा मुरकबे इजाफी की ही कंटिन्यूटी में आएगा. क्योंकि ये अस्माए खमसा मुजाफ बनकर इस्तेमाल होते हैं. ये कौन-कौन से अस्माए खमसा इनको देखते हैं, इनकी मीनिंग समझते हैं. अबुन वालिद, फादर. अखुन भाई, ब्रदर. हमुन सुसर, फादर इन लॉ. अब ये जो सुसर हैं, ये औरत पे भी सुसर हो सकते हैं और मर्द पे भी. फमुन मुंह, माउथ, यानी आपके जो होंठ वाला हिस्सा है. ठीक है. पूरा चेहरा नहीं, हम तो उसको मुंह कह देते हैं ना, लेकिन वो वजहुन होता है, चेहरा. लास्ट है रू वाला. ओनरशिप, पोजेसर ऑफ, ये मलकियत के मायनों में आता है. वाला जैसे दूध वाला, सब्जी वाला, चाय वाला. ठीक है. तो ये वो वाला वाला है. ये 5 अस्माए खमसा हैं जो स्पेशल नाउन्स हैं. देखिए 2 रूट लेटर हैं इनके, 2 हरफी अस्मा हैं. ये हमेशा मुजाफ बनकर आते हैं. जब ये मुजाफ बनते हैं तो फिर इनमें कुछ चेंजेस आती हैं.
تو ہم ان کو سمجھیں گے انشاءاللہ. اسی لیے ان کو اسپیشل کہا جاتا ہے کہ جب یہ مضاف بنتے ہیں تو ان کی رفع نصب اور جر میں ان کی جو اعراب ہے یعنی ان کی شکل ظاہری شکل جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہے. ہم اس کو سمجھیں گے انشاءاللہ. تو یہ جو آپ کے پہلے 4 ہیں یہ منصرف اسماء ہیں. دیکھیں ان کے آخر میں آپ کو تنوین مل رہی ہے. اب ہم ان کی رفع نصب اور جر سمجھیں گے. تو سب سے پہلے حالت رفع دیکھتے ہیں ان سب کی. ابن سے ابن، اخن، حمن، فمن اور ذو، یہ ان کی حالت رفع ہے. اب حالت نصب میں کیسے لکھے جائیں گے؟ ابا، ابن، اخن، حمن، فمن، ذا. حالت جر میں ابن، اخن، حمن، فمن، ذی. یہ ان کی حالت رفع نصب اور جر ہے. اب سیکوینس میں آپ کے ساتھ فلو میں اس کو پڑھ دیتی ہوں. ابن، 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 اخن، اخن، اخین، حمن، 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 فمن، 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 دو، ذا، ذی. تو یہ ان کا چارٹ ہے. یہ حالت رفع نصب اور جر میں ایسے لکھے جائیں گے. اور آپ دیکھیں نصب میں جب ہم کسی بھی اسم کو لکھتے ہیں تو ان کے آخر میں ایک الف کا اضافہ ہوتا ہے جو یہاں بھی آپ کو نظر آ رہا ہے. اب کیونکہ یہ مضاف بن کر آتے ہیں تو اب ہم دیکھتے ہیں جب یہ مضاف بنیں گے تو حالت رفع نصب اور جر میں ہمیں کیسے ملے. تو سب سے پہلے ہم ان کی حالت رفع کو دیکھتے ہیں کہ یہ کیسے لکھے جائیں گے. حالت رفع میں ابو، اخو، حمو، فو اور دو، یہ ان کی حالت رفع ہے. اب حالت رفع میں اب یہاں پر آپ نوٹ کیجئے کہ یہ حالت رفع میں ان کے آخر میں واؤ کا ایڈیشن ہوا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ حالت رفع ہے. اور ہمیشہ حالت رفع میں جب بھی کوئی اسم ہوگا تو اس کے آخر میں آپ کو دمہ ملے گی، پیش ملے گی. تو اب کیونکہ پیش کی دوستی واؤ کے ساتھ ہے تو اس کے آخر میں ایک واؤ کا اضافہ ہو گیا ہے. ابو، اخو، حمو، فو اور ذو. ٹھیک ہے، یہی ان کی اسپیشل بات ہے کہ جب یہ مضاف بن کر آتے ہیں تو ان کی ظاہری شکل بدل جاتی ہے. ٹھیک ہے، اور رول وہی اپلائی ہوگا نو الف نو تنوین کا. رائٹ. اب آگے دیکھیے گا ان کی حالت نصب دیکھیے. ابا، اخا، حما، فا اور ذا. اب یہاں بھی دیکھیے کہ یہاں پر حالت نصب میں کیونکہ اس کے آخر میں فتحہ آئی تو یہاں پر الف کا اضافہ ہے اس کے ساتھ. ٹھیک ہے، اور زبر کی الف کے ساتھ دوستی ہے. تو یہ پھر جب حالت نصب میں آئیں گے مضاف بن کر تو آپ کو اس شکل میں ملیں گے. اب حالت جر دیکھتے ہیں ہم ان کی. ابی، اخی، حمی، فی اور ذی. اب یہاں پر آپ نے یہ فی جو ہے حالت جر میں جو آ رہا ہے یہ آپ نے حرف جر فی نہیں سمجھنا. یہاں پہ آپ کو کانٹیکسٹ بتا دے گا جہاں کہیں آپ کو فی جو ہے اسماء خمسہ والا حالت جر میں ملے گا. تو یہ ان کی حالت رفع نصب و جر ہے جب یہ مضاف بن کر ملیں گے. تو اس پہ ایک سیکوینس میں پڑھ لیتے ہیں چارٹ کو. ابو، ابا، ابی، اخو، اخا، اخی، حمو، حما، حمی، فو، فا، فی، ذو، ذا، ذی. قرآن مجید میں ابن، اخن اور ذو کا استعمال زیادہ ہے. اب ابن، اخن، حمن اور فمن یہ اسم کی طرف بھی مضاف بن کر ملتے ہیں اور اٹیچ پروناؤن کی طرف بھی. ٹھیک ہے، ضمائر کی طرف بھی مضاف بنتے ہیں. ان کے بعد آپ کو اسم بھی مضاف الیہ بن کر مل سکتا ہے اور اٹیچ پروناؤن بھی. جبکہ جو ذو ہے اس کے بعد ہمیشہ ہمیں اسم مضاف الیہ بن کر ملے گا. اور ابن، اخن، حمن اور فمن ان کے بعد جب یائے متکلم مضاف الیہ بنے گی تو یہ ان کی شکل سیم رہے گی. ٹھیک ہے، جیسے اب
अबी, अखी, हमी, फी, ये इसी तरह हालत जर में लिखे जाएंगे जब या मुतकल्लिम इनके बाद मुज़ाफ इलैह के बनकर आएगी। अब हम देखते हैं कि ये जब मुज़ाफ बनकर आते हैं, ठीक है? तो इनकी जो चार्ट है, हालत नफ़ा, नस्ब और जर में इनको हम कैसे लिखेंगे, ठीक है? इनकी वाहिद, जमा, मुसन्ना और जमा को, ठीक है? तो वाहिद है अबुन, अखुन, हामुन और फमुन। इसकी मुसन्ना क्या बनेगी अबुन की? अब, अबवानी, अबवैनी, अबवानी हालत रफ़ा, अबवैनी नस्ब और जर। अखुन की मुसन्ना अखवानी हालत रफ़ा, अखवैनी नस्ब और जर। हमुन, हमवानी हालत रफ़ा, हमवैनी नस्ब और जर। फमुन, फमवानी हालत रफ़ा, फमवैनी नस्ब और जर। तो ये इस तरह से हालत नस्ब और जर में लिखे जाएंगे और रफ़ा में मुसन्ना के जब होंगे इनका आदत। जमा में देखिएगा, अब उनसे जमा इसकी हो जाएगी आबाउन, इख्वानुन, इख्वातुन। हामुन की जमा हो जाएगी अहमामुन, फामुन की अफमामुन और अफवाहुन। इसकी 2 तरह से जमा आती है, ठीक है? तो ये इनका वाहिद, मुसन्ना और जमा का चार्ट था, ठीक है? और हमने इसमें इनके नफ़ा और रफ़ा, नस्ब और जर की भी देख ली कि किस तरह से रफ़ा, नस्ब और जर में ये लिखे जाएँगे। रूल वही अप्लाई होगा मुज़ाफ का, नो तनवीन, और जो मुसन्ना वाले हमारे ये सीगे हैं इनके आखिर से नून ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है? क्योंकि फिर ही इसका इराब हल्का होगा नून ड्रॉप होने से, राइट? आगे देखते हैं हम। अबू कुनियत के लिए भी इस्तेमाल होता है, जैसे अबू बकरिन, अबू हुरैरा और अबू लहबिन। अबू हामिदिन, हामिद के वालिद अबू, हालत रफ़ा में मुज़ाफ, हामिदिन मुज़ाफ इलैह। हमू ज़ैदिन, हमू मुज़ाफ, ज़ैदिन मुज़ाफ इलैह, ज़ैद के सुसर। फू ज़ैदिन, ज़ैद का मुँह, फू मुज़ाफ, ज़ैदिन मुज़ाफ इलैह। अब यहाँ देखिए कि इनके बाद हमें इसम मिल रहा है, ठीक है? मुज़ाफ इलैह के तौर पर। आगे देखिएगा अबू का, अबू मुज़ाफ, काफ अटैच ज़मीर मुज़ाफ इलैह, तेरा बाप या आपके वालिद। इख्वानुकुम, इख्वानु मुज़ाफ, ये जमा है अखुन की, और कुम अटैच प्रोनाउन मुज़ाफ इलैह, तुम्हारे भाई। आबाउकुम, तुम्हारे बाप दादा। आबाउ, अबुन की जमा है, कुम अटैच प्रोनाउन इसके साथ मुज़ाफ इलैह है। तो ये अस्माए खमसा है, ये मुज़ाफ बनते हैं और आपने इनकी मुख्तलिफ शक्लें देखी हैं किस तरह से ये हालत रफ़ा, नस्ब और जर में लिखे जाएंगे। हालत रफ़ा में जब ये मुज़ाफ बनकर आएंगे तो ये वाव के साथ आपको मिलेंगे, हालत नस्ब में ये हमें अलिफ के साथ मिलेंगे और हालत जर में ये इस तरह से आपके सामने या के साथ नजर आएंगे। आगे देखते हैं। अब हम देखते हैं दो, दो मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए अलग-अलग आता है। अब इसके चार्ट को समझते हैं हम। पहले हम मुज़क्कर के चार्ट को समझते हैं कि जब दो हालत रफ़ा, नस्ब और जर में किस तरह लिखा जाएगा। जब वो वाहिद होगा तो मुसन्ना होगा और जमा की सूरत में, ठीक है? तो पहले वाहिद वाला देख लेते हैं। दू, ज़ा, दी, दुअल मुसन्ना, दवा, ज़वई, दवई। जमा, दवू, दवी, दवी। जमा 2 तरह से आएगी, ठीक है? ऊलू, ऊली, ऊली। अब जहाँ ये वाव आ रही है ना ऊलू में, हमज़ा के बाद, ये वाव रस्मुल ख़त में है, ठीक है? ये वाव पढ़ने में नहीं आएगी, इसको प्रोनाउंसिएट नहीं करेंगे आप। इसको सिर्फ़ लिखा जाता है, पढ़ा नहीं जाता है। आगे देखिएगा। ये हमारा सारा मुज़क्कर का चार्ट हो गया दो का।
ٹھیک ہے. اب ہم مونس کا چارٹ دیکھتے ہیں. جو یہ روح ہے نا اس کو اچھی طرح سے سمجھ لیتے ہیں. اب ہم مونس کی طرف چلتے ہیں. تو مونس کے لیے آتا ہے ذاتن. تو اس کے چارٹ کی صورتیں دیکھ لیتے ہیں. رفع نصب اور جر. پہلے واحد دیکھتے ہیں پھر مثنیٰ اور پھر جمع. ذاتو ذاتا ذاتی. مثنیٰ ذاتا ذاتئی ذاتئی. مثنیٰ بھی اس کی دو طرح سے آتی ہے مؤنث کی. ذواتا ذواتئی ذواتئی. جمع کو دیکھیے گا ذواتو ذواتی ذواتی. اسی طرح جمع بھی دو طرح سے ہے کہ جیسے اس کی مثنیٰ دو طرح سے لکھی جاتی ہے. اولاتو اولاتی اولاتی. تو یہ مؤنث کا چارٹ ہے آپ کے سامنے. ان سب چارٹس کو لکھ لیجیے گا. ہم ان کو اپنی کلاس پریکٹس میں انشاءاللہ اچھے سے سمجھیں گے کہ یہ کس طرح سے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جو اس میں آپ کے سامنے آ رہا ہے مثنیٰ کا ذواتا یہ قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے. رائٹ. آگے دیکھتے ہیں. امپورٹنٹ پوائنٹس لکھے گا. تمام اسماء روح کی مختلف شکلیں ہمیشہ مضاف ہو کر استعمال ہوتی ہیں. روح کا مضاف الیہ ہمیشہ اسم ہوتا ہے. کبھی بھی ضمیر ان کا مضاف الیہ نہیں بنتی. ٹھیک. تو یہ اس پوائنٹس ہیں. کچھ پوائنٹس اور لکھ لیتے ہیں ہم اس کے کہ یہاں پر یہ سمجھ لیں کہ روح کے بعد ہمیشہ آپ کو اسم ملے گا مضاف الیہ. ٹھیک ہے. ضمیر آپ کو نہیں ملے گی اس کے بعد. آگے دیکھیے گا. ان کا اردو ترجمہ والا والے اور والیاں کے ساتھ کیا جائے گا کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ پوزیشن کے لیے استعمال ہوتے ہیں تو اس لیے. آگے دیکھیے گا. قرآن کریم میں سے ذواتا حالت رفع میں ایک ہی بار استعمال ہوا ہے. ذواتا افنان. ہری بھری ڈالیوں والے. ٹھیک ہے. قرآن میں زیادہ تر دوسری صورت اولو اور اولاد استعمال ہوئی ہے. ٹھیک ہے. قرآن مجید میں جو اس کی جمع کی یہ والی دو فارمز استعمال ہوئی ہیں اولو اور اولاد. تو وما یذکر الا اولو الالباب. اولو الالباب. ٹھیک ہے. اولو جمع عقل والے. اب ٹرانسلیشن میں دیکھیں نا اولو کی ٹرانسلیشن کی گئی ہے والے کے ساتھ. وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ حمل والیاں. اب یہاں سے ہم آپ کے ساتھ پریکٹس شروع کرتے ہیں. آ جائیے فوزی شاباش. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسی ہیں آپ؟ جی الحمدللہ. کلیئر ہو گئے آپ کو اسماء خمسہ 5 اسپیشل ناؤنس؟ آئی تھنک ان کی وہ جو فارمز ہے نا وہ پریکٹس کریں گے تو ہو جائے گی. وہ ہو جائیں گے انشاءاللہ. ہاں بالکل. آپ کو یاد ہے اس وقت جو میں نے بتائے ہیں کتنے ذہن میں مجھے ریپیٹ کر سکتی ہیں ہمارے ساتھ؟ ہاں جی وہ ہمارے پاس ہے اسماء خمسہ 5 ہے. ابون اخون قامون قامون اینڈ ذو. رائٹ. اب آپ مجھے یہ بتا دیجئے کہ یہ کس صورت میں آتے ہیں؟ کیا بنتے یہ ہیں؟ منصف اسماء اور مضاف بنتے ہیں. مضاف بنتے ہیں. رائٹ. چلیں پڑھیے گا اور پہچانے. اس میں آپ کو کوئی نظر آ رہا ہے؟ وہ ابونا شیخ کبیر. اس میں ابونا یعنی نا ضمیر کے ساتھ آیا نا. رائٹ. ابو ابو. ہاں ابو اس کی عرابی حالت کیا ہے مجھے بتائیں گی؟ رفع حالت میں ہے یہ. ہاں جی. آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو واؤ کے ساتھ جب آ رہے ہیں تو وہ ان کی ساری حالت رفع ہے کیونکہ واؤ کی الف کے ساتھ دوستی ہے. ٹھیک ہے. جب یہ ابا ہو جائے گا تو نصب ہو جائے گا اور نصب کی کیونکہ زبر آتی ہے تو زبر کی جو ہماری دوستی ہے وہ الف کے ساتھ ہے. رائٹ. یہ ہمارا مضاف الیہ بن گیا. ٹرانسلیشن کیا بنے گی؟ لکھی ہے میں نے سلائڈ پہ پڑھیے گا. جی ہمارے والد. جی ابونا شیخ کبیر. ہمارے والد بہت بوڑھے ہیں.
नहीं, बस हम जितना हमने अभी पढ़ा है हम उसी को चलें आगे देखिए। अगली आयत में आपको कोई मिल रहा है? कोई स्पेशल नाउन? वजाऊ वजाऊ आबाहुम इशाउन यबकूना, यहाँ पे आबा अबाहुम, ठीक है। चलिए, ये हो गया हमारा मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह। ट्रांसलेशन पढ़िएगा फौजिया। अपने वालिद के पास। अपने वालिद के पास, ठीक है। जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कहाँ ऐसा गए? आपने अनम्यूट करने के लिए बोला है? अच्छा, आप भी होगी समीना जी, आप म्यूट कर देना। यार जी आप कर लीजिए, फिर मैं जरीना जी का माइक मुझे नजर ही नहीं है बाहर। चलें, जो लास्ट आयत कर रही थी ना फौजिया, उसको कंटिन्यू जी जी मैं शो करती हूँ। मैंने उसको थोड़ा शॉर्ट भी कर दिया। जी चलें बिस्मिल्लाह। चलें जी जी कीजिए। इस नहीं जी अभी। इस कौला यूसुफु लि अबीही, हम्म इसमें अबी जो है वो मुदाफ के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, तो हम्म ही जो है मुदाफिल है, तो हम्म अबी जो है हम्म ट्रांसलेशन पढ़िए। इस कौला जब कहा हम्म यूसुफ यूसुफ अलैहिस्सलाम ने लि अबीही अपने वालिद से। बस हम उतना ही करेंगे जितना हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। राइट, तो आगे अच्छा, लि देखिए। अबीही अपने वालिद से, जी। राइट, समीना जी आइएगा प्लीज। जी उस्ताजा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। ये पहली वाली आयत रिपीट कीजिएगा। वस्कुर अखा आदिन जी। इद अंदरा कौमहू। हम्म अखा आदिन, अखा आदिन, ये क्या है? अखा नसब में है, हम्म ठीक है। आद के भाई। अखा आदिन, आद के भाई। हाँ जी, अखा नसब में है, ठीक है। अब आगे देखिएगा, अगली आयत में देखिएगा। जी, इसमें आपको कोई अस्मा खमसा में से इसम मिल रहा है? जी, अखूहुम। अखूहुम, राइट। यहाँ क्या एराब है? अखा अखू, अखुन, ये भी नस अखू, अखा, अखी। आप बताइए। अखो अखा अखी, बाओ के रफा है। बाओ के साथ जो आपको पूरा चार्ट मिलेगा ना, वो आपका जी रफा में होगा, ठीक है। तो ये रफा में है जी यहाँ। जी। और हम यहाँ क्या हो गया? अटैच प्रोनाउन इसका अहो मुदाफिल है। मुजाफ इलैह हो गया, राइट। पढ़िएगा। उनके भाई। उनके भाई। नेक्स्ट आयत में लिखिएगा। व इला आदिन अखाहुम हूद। हम्म अखाहुम राइट, अब यहाँ अखा का एराब क्या है? नसब। नसब, राइट। ठीक है, अब आपको याद रहेगा अखू, अखा, जी अखी। और जो हम आ रही है यहाँ पर अटैच प्रोनाउन है इसकी, ये इसका मुजाफ इलैह बन जाएगा, ठीक। जी जी जी। ट्रांसलेशन पढ़िएगा। उनके भाई। उनके भाई, राइट। चलिए, बारकल्लाहु फीकी समीना जी। नीलोफर या जी आ जाइए आप। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, इसमें आपको कोई अस्मा खमसा में से इसम नजर आ रहा है? जी, जू जू हम्म सातिम। ज़ू साअतिन, राइट। ज़ू की एराबी हालत क्या है? कोई आइडिया हो रहा है आपको? जी, मरफू है ये। ज़ू मरफू है। अब ये भी मुझे बता दीजिए कि ये ज़ू मुज़क्कर के लिए आया हुआ है या मुअन्नस के लिए है? कौन सा ज़ू है ये? ये मुअन्नस के लिए है। मुज़क्कर के लिए, ठीक है। नहीं, ये मुज़क्कर के लिए, जी, हाँ, ज़ू मुज़क्कर के लिए। मुअन्नस के लिए ज़ातुन से ज़ातु, ज़ाता, ज़ातुन। जी ज़ाती, जी ठीक है। तो ये मुज़क्कर जी। है, राइट। और साअतिन मुज़ाफ इलैह हो जाएगा। ट्रांसलेशन पढ़िए। मुज़ा वुसाअत वाला। देखिए, अब वुजू का तर्जुमा वाला के साथ आ रहा है ना,
وسط جی والا. جی اب اگلی آیت میں دیکھیے کہ آپ کو کوئی مل رہا ہے. جی واللہ ذو الفضل العظیم. رائٹ. یہ ہمارا جو ہے ذو الفضل العظیمی. عظیم جو ہے نا یہ فضل کی صفت بن رہا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے. صفت ہے. جی جی. چلیں اب تو اس یہاں کی. پہ ذو الفضل ہوں ذو مذکر کے لیے استعمال ہوا ہے. ہوں مضاف و مضاف الیہ بن کے آیا ہے. فضل والا. فضل والا. آگے دیکھیے اگلی اللہ آیت میں. کباسط کفہ اللہ کباسط کفہ الی الماء لیبلغوا فوق الرعد. نہیں یہ تو سورہ کا نام ہے. ہاں اس میں کون سا ہے؟ 5 پڑھے نا. ابن، اخن، فمن، حمن، فمن اور دو. کامن. ہوں جی فاہو. رائٹ. گڈ. پہنچ گئی آپ وہاں پر. چلے جی چلے پڑھیے کی ٹرانسلیشن. تو جی اس کا منہ. اس کا منہ. آپ او سمجھ فا آئی. فی. اب جی اب جی مجھے جی جی بتائیے حالت نصب. کون سی ہے. حالت نصب میں منصوب ویری بن گڈ. کے آیا ہے. ویری گڈ منصوب ہے یہاں پہ. چلیں بارک اللہ فیکی. کیونکہ ہمیں جو مضاف ہے وہ تینوں عربی حالتوں میں مل سکتا ہے. ٹھیک ہے. آج یہ جی جی نبیلہ جی. جزاک اللہ. وہی سوری زرینہ جی آپ آ جائیے. مجھے لگا اس کے بعد نبیلہ کو بلا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیجیے گا. ان کانا ذا مالیوں و بنینا. ہوں ذا مالین. ٹھیک ہے. ادھر عربی جی حالت کے را کی. نصب ہے میم. شاباش. ٹرانسلیشن پڑھیں. ذا مضاف مالین مضاف الیہ مال والا. اگلی آیت میں کون سا مل رہا آپ کو. جی میم. وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ. ذی القرنین میم. جی شاباش. عربی حالت کیا ہے. جی یہ جی جر ہے میم. جر میں کیوں گیا. ان کی وجہ سے. رائٹ. ویری گڈ. ان کیا ہے حرف جر ہے ہمارا. جر. ویری گڈ. بہت اچھا پہچانا ماشاء اللہ. چلے ٹرانسلیشن پڑھیے. ذو القرنین. 2 سینگوں والا. ایسے ہی اس کا ترجمہ جی کیا میم. جاتا ہے نا. چلے جی اگلی میم. آیت میں دیکھیے گا. قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له ہے میم. اخون. ٹھیک ہے. جی اکیلا. میم. رائٹ. اس کی عربی حالت کیا آ رہی ہے. یہ رفع میں ہے میم. ٹھیک ہے. چلے بارک اللہ فیکی زرینہ جی. بہت اچھے. آ جائیے نبیلہ جی. نبیلہ چلی گئی ہے. چلو دیکھیں گے. آ جائیے نہیں جی. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوری سازا پہلے ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. کوئی بات نہیں. چلے اس میں دیکھیے آپ کو اسماء خمسہ میں سے کوئی اسم مل رہا. جی اخوانو. اچھا دیکھیں آپ اسے پورا. اخوانکم ہوگا. ہاں ہم پورا پڑھیں گے کیونکہ ہم نے اس کو پڑھا نا. یہ مضاف بنتے ہیں تو ہم پورا جو ہے جی اپنا مرکب نہیں توڑیں گے. آپ لوگ مضاف جی جی مضاف الیہ ٹھیک ہے. مکمل پڑھیں گے. رائٹ. جی اخوانو. عربی حالت کیا ہے اس اخوانکم کی. یہ مرفوع ہے اور جمع کے لیے آیا ہے. شاباش. یہ جمع ہے. ٹھیک ہے. اخون کی جی جمع ہے اخوان. اور اخوانو. ہاں اخوانو اس لیے آیا کہ کیونکہ مضاف بن رہے تو اعراب ہلکا ہو جائے گا اس کا. ویری گڈ. بہت اچھا جی پہچانا. پڑھیے گا ٹرانسلیشن. تمہارے بھائی. تمہارے بھائی. رائٹ. آگے دیکھیے گا. اس میں آباؤنا. گڈ. چلے آبا. یہ کس کی جمع ہے.
ये अबुन की अबुन की जमा अबुन की है। जमा है और और ना क्या है जी इसमें? हम इसमें मुदाफ इलैह हमारे हाँ, हाँ जी, अटैच प्रोनाउन है, राइट। पढ़िएगा। अटैच प्रोनाउन जी। अबाउना हमारे बाप, जी, अगली आयत में देखिएगा हमारे आपको। बाप दादा। राइट। आबाई का गुड, बिल्कुल सही। अब बताइए यहाँ पर उसकी ट्रांसलेशन पढ़िएगा। तुम तेरे वालिद। तेरे वाले, बिल्कुल ठीक है। तो ये हमारा आज का लेक्चर था, बारकल्लाहु फीकी। आज हमने अस्माए खमसा को सीखा है। अस्माए खमसा 2 लेटर्स वर्ड होते हैं, 2 हरफी अस्मा हैं, मुज़ाफ बनकर आते हैं और इसको हमने मुख्तलिफ चेंजेस देखी, ठीक है। आज का लेक्चर हम यहीं पे इसको अपने फिनिश करते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।